पीपल्स पार्टी ने मुझे सबको रुखसत किया। मैं ये बात करना चाहता हूँ, इन्होंने आप भूल जाएंगे ये रोड। अच्छा, मैं ये कहना चाहता हूँ कि इन्होंने बातें की कुछ, एक तो समर के प्रोटेस्ट की बात की, इन्होंने ये कहा कि जनाब कोर्ट में जाओ। अच्छा, तो मेरे भाई जब हम अदलिया बहाल कर रहे थे तो भी हम कोर्ट में जाते ना, तो देखो कुछ प्रोटेस्ट अवाम सड़कों पर ये भी करेंगे, करते रहे हैं, ये भी कोर्ट के जरिए। जो अवामी प्रोटेस्ट होता है ना, हर प्रोटेस्ट कोर्ट के जरिए नहीं होता। तो मैं इनको यही याद दिलाना चाहता हूँ कि अवाम का राइट है प्रोटेस्ट करना, घंटी बजाकर कहना, है ना, कि व्हाट रॉन्ग आर यू, इसमें गलती है क्या? कोई बात नहीं। दूसरी बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, इन्होंने कहा कोई प्रोग्राम नहीं। मैं पूछता हूँ कि यार यहाँ जो चोरी हुई उस सिलसिले में कोई प्रोग्राम, हमारे पास तो एनर्जी का प्रोग्राम। मैं तो आज आपको कहता हूँ कि एनर्जी के हवाले से जितने जो आज की तफसील आ गई, मैंने आपके प्रोग्राम में नहीं, आपके किसी और के प्रोग्राम में मैंने कहा कि बहुत सारी गैस फील्ड्स कैप्ड हैं, है ना, उसकी तरफ तवज्जो देते। ये जो सर्कुलर दर्द है टोपी वाली के, इसको टोपी उसको टोपी, तो पीएमएलएन तो गवर्नमेंट में है ना, हम चीजें उठा कर बाहर ला रहे हैं। केईएससी का आपको पता है, यानी मैं ये जानता हूं कि केईएससी में पैसा बाहर फनल हो रहा है और वो बिल्स नहीं पे कर रहा। पीएसएम पाकिस्तान स्टील मिल के साथ क्या हुआ? तो इसके ऊपर क्यों नहीं असेंबली के अंदर ये लेकर क्यों नहीं बैठते, ये रोकते क्यों नहीं है? पाकिस्तान स्टील में क्या हुआ? 26 अरब रुपए की चोरी हुई, 28 अरब की, 20 अरब का स्टॉक और 8 अरब का जो पैसा था कैश। और प्राइम मिनिस्टर ने परसों 4 दिन हुए, उसने 26 अरब का लोन दे दिया। कौन दे रहा है? हम ही लोन दे रहे हैं ना। अब अगर ये फर्ज कीजिए सेंटर में है, नहीं है, कम से कम असेंबली में है, कहां रुकेगा मामला? तो मैं ये कह रहा हूं कि इस कोऑपरेशन की वजह से हमें ये लगता है कि इट इज जिसको नूरा कुश्ती कहते हैं। चौधरी निसार साहब क्या कर रहे हैं? बताइए, आप तकरीरें कर रहे हैं, मसला ये है, सिर्फ तकरीरें करते हैं और प्रैक्टिकली कुछ जो हाईलाइट करते हैं ना ऑपोजिशन, तो यही कर सकता है। हाईलाइट यही तो कह रहे हैं डॉक्टर साहब, भाई साहब, ये असेंबली में हम नहीं है लेकिन हम हाईलाइट कर रहे मैं हैं। आपको क्लेम कर रहा हूँ, इसमें एक और मसला है, इसमें एक और बड़ी अच्छी बात की आपने। नहीं, मैं आपको क्लेम कर रहा हूँ। देखिए, ड्रोन हमलों के सिलसिले में खान साहब ने मुझे परसों ये कहा कि भाई कहीं कोई मामला नहीं हो रहा, वी मस्ट गो टू द कोर्ट एंड वी विल गो टू द कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की, ये हमारे राइट पे, हमारी सॉवरेनिटी पर हमला है ना। यूनाइटेड नेशन ने भी कह दिया। मैं कहता हूँ ये काम इन लोगों का है जो ये करें। आप सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं, हम सुप्रीम कोर्ट ड्रोन हमलों के खिलाफ। ड्रोन हमलों के बड़ा मसला है ये, सिर्फ अब खान साहब नहीं कह रहे। सरप्राइजिंगली अगर अपने 4 से 5 दिन पहले नबील गबोल साहब की स्पीच देखी हो पार्लियामेंट में, तो उन्होंने कहा आपको कि आप फ्रेंडली अपोजिशन है, लंबी लंबी तकरीरें ना करें, अगर बजट से ज्यादा शिकायत है, आपको लगता है अवाम दुश्मन है, तो इजलास का बायकॉट करें, जाके एजिटेट करें, डेमोन्स्ट्रेशन करें। ये तो नबील गबोल आप पर इल्जाम लगा रहे हैं कि आप फ्रेंडली अपोजिशन है, खुद हुकूमत के लोग। देखिए, हमारी जमहूरियत पसंदी को ये लोग शायद कमजोरी समझते हैं। ये पीपल्स पार्टी पसंदी है या जमहूरियत पसंदी है? पीपल्स पार्टी पसंदी नहीं, आप जमहूरियत और पीपल्स पार्टी को बिल्कुल ही मुंसलिक कर देते हैं। जमात है। देखें, क्या ये निजाम रह सकेगा या जमहूरी निजाम रह सकेगा? इंशाअल्लाह हम खड़े रहेगा। नहीं, मुझे बात तो जहाँ हैं वहीं रहेंगे, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि ये इंशाअल्लाह पाकिस्तान भी रहेगा और इंशाअल्लाह पाकिस्तान भी रहेगा। ये बैलेट के पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहे थे आप जाएं वहीं रहेंगे। जी जी, ये तो अब ये इस तरह के हमले करेंगे तो मैं क्या जवाब दूंगा इन बेचारों को? आप हमारे लीडर के बारे में हमले करेंगे? हमने नहीं किया। देखिए भाई साहब, हमने जनरल बात की है, कोई हमला नहीं किया। जो पेपर पे है, फिर हम मौजूद से हट जाते हैं, पेपर पर बात करें। कहने का मकसद ये है कि जो हम बीच में डॉक्टर साहब ने बोल दिया, वो जो ट्रेन था वो हट गया। कहने का मकसद ये है कि अगर हम इतनी बड़ी हम ऑपोजिशन है, तो डॉक्टर साहब को बड़ा अच्छा अंदाजा है, और इस मुल्क की तारीख, जो रिसेंट तारीख है, वो भी इस बात की गवाह है कि अगर हम थोड़ी हिलजुल करेंगे, ये बड़ी कमजोर गवर्नमेंट है। नबील गबोल आप पर एतराज कर रहे हैं, पार्टी एक और इंडिविजुअल है और वो सीजनल तौर पर आता है, फिर जब उसको किसी को कुछ खुश करना होता है, वो एक बयान में हम दे देते हैं, ठीक है ना, उनसे हम मरूद नहीं होते। पार्लियामेंट में दिया इस दफा, मीडिया में नहीं दिया। हम वो मीडिया में बयान देते हैं, इस दफा तो पार्लियामेंट में लंबी चौड़ी तकरीर फरमाई है नबील। कोई फर्क नहीं, उनका हक है, वो दे सकते हैं बिल्कुल। लेकिन कहने का मकसद ये है कि अगर हम सड़कों पे आ गए कि आप समझते हैं कि हुकूमत, आप ये चाहते यही है, लेकिन ये निजाम नहीं रहे। कहा तो है नवाज शरीफ साहब ने कि 10 दफा भी लॉन्ग मार्च कर सकता हूँ मैं करप्शन के खात्मे के लिए। बिल्कुल बिल्कुल, जब वक्त आएगा तो करेंगे ना। समर अली खान की कैटेगरी में चले जाएंगे, जिसको आपने क्रिटिसाइज किया था। अनफॉर्चुनेटली कोर्ट जाना चाहिए ना आपको, पार्लियामेंट में अपने राइट्स और मुल्क के राइट्स। अपने राइट्स नहीं, ये तो अवाम सड़क के राइट्स की बात की है समर अली खान ने, तो आप अपने राइट्स की थोड़ी बात की। डॉक्टर साहब ब्रेक पर जाने से एटीट्यूड की ब्रेक पर जाने से पहले देखिए, नवाज मुझे सिंपैथी है मतलब नवाज शरीफ साहब सियासत में हुकूमत करने के लिए है ना, अगर उन्होंने 2 दफा हुकूमत में आ चुके हैं वो, और उसके अलावा भी पहले वो चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं पंजाब के, इमरान खान साहब को कभी हुकूमत नहीं मिली। अगर नवाज शरीफ साहब एजिटेट नहीं कर रहे, अगर नवाज शरीफ साहब पीपल्स पार्टी को टाइम दे रहे हैं,
تو کیا پتا کہ نواز شریف صاحب بہتر سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے کیا ڈھنگ ہوتے ہیں, کس طریقے سے وہ جمہوریت کو ویک کرتی ہے. خان صاحب کو نہیں بات سمجھ میں آ رہی. میں دو باتیں بالکل کلیئر کر دوں. ایک تو یہ کہ جب بھی آپ جمہوریت کے اندر چیلنج کریں کسی کے رول کو, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ انوائٹنگ ادر پارٹ. میں کیٹیگوریکلی یہ بات یہاں کہنا چاہتا ہوں کہ ساری جمہوری پارٹیز کی طرح پاکستان تحریک انصاف بھی تھرڈ آپشن کے لیے نہیں دیکھنا چاہتی, نہ دیکھے گی, اس کو ایکسیپٹ بھی نہیں کرے گی. دوسری بات میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ بڑی آسانی سے کہہ دیا جاتا ہے کہ اگر ہم یہ کرتے تو ملک تباہ ہو جاتا ہے. یہ تو مشرف صاحب نے بھی کہا تھا کہ اگر if I would not have followed the American ٹیلیفون کال آرڈرز تو ملک جناب مار کچھ ہوتا ہو جاتا. تو میں یہ کہتا ہوں کہ ایک جمہوریت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کسی طرح سے اندر سے جناب وہ کھوکھلی ہو جائے, وہ کھوکھلا ہو جائے. یہ تو نہیں, جمہوریت کا مطلب ہے کہ ملک مضبوط ہو. میں آپ کے پروگرام میں کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ بلوچستان کے حالات خراب ہیں, یہ خراب ہیں, مگر یہ کرائسس سے ہم نکل ہی نہیں پاتے. اس کے اندر پیپلز پارٹی شو رن کر رہی ہے. کوئی انڈرسٹینڈنگ ہے پیپلز پارٹی کو پی ایم ایل این کی اچھی انڈرسٹینڈنگ, جب جمہوریت تک کی انڈرسٹینڈنگ ہے تو آئی اپریشیٹ دیٹ, مگر اس کے آگے کی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ نہیں ہم یہ نہیں کریں گے, ہم وہ نہیں کریں گے, تو اس کے اندر وی آر چیلنجنگ ایز اے ڈیموکریسی. آنے سے پہلے ایک چیلنج ہو گیا, بریک آنے سے پہلے یہ چیلنج ہوا تھا کہ کیا پاکستان تحریک انصاف میں چیئرمین کا الیکشن ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. پی ایم ایل این کے رحیم صاحب نے کہا تھا کہ نہیں ہوتا, اور بریک کے دوران شرط انہوں نے کہا جنرل ہے, انہوں نے کہا کہ میں تحریک انصاف چھوڑ دوں گا اگر ایسی کوئی بات آئی. پی ایم ایل این کے رحیم میں پی ایم ایل این نہیں سامنے آئی, بٹ انہوں نے ڈاکٹر عارف علوی صاحب کی جو شرط ہے اس کو ایکسپٹ کر لی تھی. جو ڈاکیومنٹ اس وقت میرے پاس موجود ہیں, بریک انفارچونیٹلی ہمارا بڑا ہو گیا جس وجہ سے آفیسرز آف دا ممبرس آف دا آرگنائزیشن, ہر آرگنائزیشن کا پرائمری آرگنائزیشن ہوگی, اس کا پریزیڈنٹ الیکٹ ہوگا. پروونشل آرگنائزیشن ہوں گی, الیکٹ ہوں گے سارے کے سارے پریزیڈنٹ, وائس پریزیڈنٹ, سینئر وائس پریزیڈنٹ. آرگنائزیشن ہوں گی, ان کے پریزیڈنٹ, سب چیزیں الیکٹ ہوگی. یہاں ایک فائنل چیز میرے پاس organization for the entire country including overseas Pakistanis, which shall include the National Council and the Central Executive Committee. National Council shall include as many elected members as are number of districts, constituencies. The National Council shall elect the chairman, senior vice president, presidents of each province, secretary general, provided that president of the women wing shall be ex officio and all that. میں اس پر ایک اسٹیٹمنٹ دینا چاہتا ہوں کہ آف دی ایئر ہم نے ان سے یہ کہا کہ میں ایسی پارٹی میں ہو نہیں سکتا جس میں انتخابات. ہاں جی بالکل, میں نے ان سے یہ کہا, انہوں نے کہا کہ نہیں ہے, آدمی ہے, مجھے پتا ہے, انہوں نے کہا تھا میں پارٹی چھوڑ دوں گا, آپ نے کہا میں پارٹی چھوڑ دوں, میں نے کہا آپ پارٹی چھوڑ دینا. بس شرط یہ ہوئی تھی کہ آپ پی ایم ایل این جوائن کریں گے. شرط یہ ہوئی تھی کہ انہوں نے کہا تھا آپ پی ایم ایل این جوائن کریں. میں نے کہا اگر میرے آئین کے اندر یہ بات نہیں ہوئی تو میں پارٹی چھوڑ دوں گا. پھر میں نے کہا کہ اچھا میں پی ایم ایل این جوائن کروں گا تو تم پی ٹی آئی جوائن کرنا. تو آج یہ معاملہ ان کے سامنے رکھا جا رہا ہے, بلیک اینڈ وائٹ میں رکھا جا رہا ہے. آپ نے تو بڑا کم. سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی سے پہلے نیشنل کاؤنسل جی شل الیکٹ, نیشنل کاؤنسل الیکٹ کرے گی چیئرمین اور سینئر وائس پریزیڈنٹ. ڈیوریشن دی ہے اس میں, ڈیوریشن مل جائے گی, وہ بھی ڈیوریشن کس چیز کی چیئرمین کی کتنے عرصے بعد الیکشن ہوگا. یہی میں کہہ رہا ہوں, یہ بحث غلط ہے. یہ بحث غلط ہے. ایک چیلنج کمزور, آپ نے کہا تھا کہ الیکشن کبھی ہوگا ہی نہیں, چیئرمین کے الیکشن کا طریقہ کار نہیں ہے, لیکن چیئرمین کا الیکشن ہے. پہلی سے تو شروع ہوتی ہے نا کہانی. کھمبا نوچے یار, چھوڑیں یار اس بات کو آگے. ہار مان جاؤ, ہار جیت تو نہیں ہوتی نا, ہونی چاہیے ان چیزوں کو ہونی چاہیے. آپ اگر دیکھو غلط ایلیگیشن لگاؤ اور وہ میں ایک تعامل سے ایک بات اگر میری سنتے ہیں نہیں, مگر گفتگو آگے بڑھانے سے پہلے یہ مجھے بتا دیجئے, بڑی ذمہ ہو گئے ڈاکٹر صاحب کو پی ایم ایل این میں شامل ہونے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ شرط ہو گئی تھی نا بریک میں ڈاکٹر صاحب کو پی ایم ایل این میں شامل ہونا بنیاد پہ کوئی کسی پارٹی نہیں. آپ نے شرط ان سے لی, آپ نے شرط لگائی تھی ان پر, میں گواہ ہوں. اب آپ کہیں تو میں کیمرہ مین کو بلا دیتا ہوں کہ آپ نے شرط لگائی تھی. مذاق کے حوالے سے ایک بات ہو رہی تھی. نہیں دیکھو اتنا بڑا ایلیگیشن یار, اچھا بری ذمہ ہو گئے ہیں ڈاکٹر, آرگیومنٹ ختم نہیں ہوا نا سر. لیکن میں نے آپ کو کہا تھا کہ جو ان کا اوریجنل کانسٹیٹیوشن ہے اس میں چیئرمین کے الیکشن کا پروسیجر نہیں ہے. پرویز مشرف صاحب کی
جب وہ آیا آرڈیننس آیا کہ پولیٹیکل پارٹیز میں الیکشن ہونا چاہیے وہ انہوں نے نکال دیا پھر نہیں نکال 18 دیا یا جو انہوں نے نکالا ساری پارٹیوں نے مل کے کنسنسس تو الیکشن نہیں کراؤ گے پارٹی میں الیکشن نہیں کراؤ گے تو کیسی جمہوریت ساری جماعتیں جو پارلیمنٹ میں ریپرزینٹ ہیں وہ سب کے جمہوریت ووٹ خود نہیں چاہتی